मारो। असद भाई मारो। दोस्तों, इस वीडियो में आपने कार में जिस शख्स पर हमला होते हुए देखा है ना, वो सिर्फ एक आम दाढ़ी और टोपी वाला मुसलमान नहीं है, बल्कि अगर आप उसके बारे में सुनेंगे ना, जानना चाहेंगे ना उनके बारे में, तो इंशाअल्लाह अज़ीम आपको भी अफसोस होगा। और आपने इस वीडियो को जो इग्नोर किया है ना, इस बात की शर्मिंदगी आपको भी महसूस होगी। मैं आपको बता दूं कि आपने और हमने एक नात सुनी है, चमन चमन के दिलकशी गुलों की है वो ताजगी। इसी तरह एक नात आपने सुनी होगी, मैं नजरे करूं जानो जिगर कैसा लगेगा, रख दूं दरे सरकार पर सर कैसा लगेगा, मैं कैसा लगूंगा मेरा सर कैसा लगेगा। ये नात जिसने पढ़ी है ना, उस अजीम नात खां का नामी इसमें गिरामी असद इकबाल शायर इस्लाम मशहूर मारूफ नात खां हैं। और वो मशहूर मारूफ नात खां ही हैं जिनके ऊपर इस कार के अंदर हमला किया जा रहा है। उन्हीं के बारे में कहा जा रहा है कि असद भाई आप बाहर आइए। लेकिन कितनी बड़ी शर्म की बात है कि 20 साल से जो बंदा नात खानी की दुनिया में काम पर काम किए जा रहा है, नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम की मोहब्बत के पैगाम दिए जा रहे हैं, और हजारों लाखों जलसों में जिनकी नातें पढ़ी जाती हैं, मैं भी पढ़ता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे उस्ताजों ने भी पढ़ी है, और मैंने बड़े बड़े उलमाए कराम को देखा कि असद इकबाल साहब की नातें पढ़ते हैं, वो कलाम ही ऐसा लिखते हैं कि जो हर आशिक रसूल को पसंद आ जाता है। लेकिन शर्मसार कर दिया इस घटना ने मेरे भाई हमें और आपको और सारे भारत के मुसलमानों को कि इतने बड़े शायर इस्लाम जो कि हिंदुस्तान की धरती पर पैदा हुए, और हिंदुस्तान में ही नहीं बल्कि हिंदुस्तान से बाहर जाकर के देश विदेश में नाते नबी सुनाते हैं, इश्क नबी का पैगाम देते हैं, अचानक से एक वीडियो वायरल होती है कि उन पर जानलेवा हमला किया जा रहा है और उनको बचाने के लिए कोई भी आगे नहीं आ रहा है। और कोई क्यों आने लगा? जो उनकी कार में साथ थे ना, उनके साथ दाढ़ी वाले टोपी वाले, उन्हें तो शर्म आनी चाहिए। बिल्कुल इतने बड़े नात खां के साथ आप थे मेरे भाई, हम अगर होते ना तो अपनी जान की बाजी भी लगा देते, अपना सर फटवा लेते, हमारा चेहरे पर चाहे 1000 चांट पड़ जाते, 1000 चांटे, लेकिन मेरे भाई इतने बड़े शायर इस्लाम पर आंच भी नहीं आने देते और उन्हें छूने भी नहीं देते इंशाअल्लाह। लेकिन शर्म करनी चाहिए आपको। आप पीछे खड़े होकर के दूर से देख रहे हैं ये क्या हो रहा है? अरे आपके साथी थे, कम से कम इतने ही सफर सही कि आप प्रोग्राम में जा रहे थे, तो क्या प्रोग्राम तक के साथी थे आप? आपका फर्ज नहीं बनता? फर्ज तो मुसलमान का यहां तक बनता है कि अगर आपके सामने किसी मुसलमान पर हमला किया जाता है तो ऐसी हालत में आप उसके डिफेंस में खड़े हो जाएं, उसकी हिफाजत करें। लेकिन भाई तुमने अपने चेहरों पर कालोच जो पोती है ना, जलील कर लिया अपने चेहरों को कि तुमने इतने बड़े शायर इस्लाम, इतने बड़े अजीम नात खां कि जिसने ऐसे ऐसे कलाम लिखे हैं कि आज तक उन कलामों को पढ़ा जाता और मोहब्बत के साथ सुना जाता है और ईमान में तरोताजगी पैदा हो जाती है। उस शायर इस्लाम पर जब कातिलाना हमला किया गया, उस पर हमला किया जाता है, तो तुम में से कोई भी उसकी जान बचाने, उसकी इज्जत बचाने आगे नहीं आता। शर्म करें मेरे भाई, जो खामोश है ना उनको अपनी परवाह करनी चाहिए कि आज इतने बड़े शायर इस्लाम पर हमला हो गया, हम अभी खामोश है ना, हमें बड़ा मजा आ रहा है कि भाई वो इतना बड़ा शायर इस्लाम है, इतने पैसे लेता है। अबे जरा कभी गायकारों को देखो ना, अबे तुम्हारी शर्म करो थोड़ी सी। अरे जरा कभी गायकारों को देखो ना, इनके ऊपर इल्जाम लगाने वाले लोग के 36,000 लेते हैं, 40,000। वो गायकारों को देखो ना, 50-50 लाख रुपए जिनको एक एक प्रोग्राम के तुम दे रहे हो, एक एक प्रोग्राम के 5-5, 10-10 लाख रुपए फीस होती है जिनकी। कभी उनके बारे में कुछ बोलो, हिम्मत हो तो कभी उनके खिलाफ कुछ बोल के दिखाओ। वो जब आ जाए ना तुम्हारे शहर के अंदर तो उनके पीछे भागते हैं लाखों करोड़ों लोग। कोई एक्टर छोटा सा आ जाए ना ठुमके लगाने वाला, उसके पीछे भागते हैं। 20 साल से नाते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुनगुनाने वाला बंदा, इसके नबी का पैगाम देने वाला बंदा, ऐसा कलाम लिखने वाला कि जिसका कलाम लाखों आशिक नबी की दिलों की धड़कन बनी हुई है और उनकी जुबान का जिक्र बना हुआ है, ऐसी नातें और ऐसे कलाम, ऐसे मनकबत के अशार लिखने वाला शायर के साथ ऐसी बदतमीजी की गई और ऐसा मामला कि कोई बचाने आगे नहीं आया। इस बात ने पूरे भारत के मुसलमान को शर्मसार कर दिया है। खासकर जो दाढ़ी टोपी वाले वहां खड़े हुए थे ना, वो तो बिल्कुल भाई जलील हो गए। शर्म करनी चाहिए उन्हें और माफी मांगनी चाहिए सबके सामने आकर के कि हाँ हमसे गलती हुई है। अरे यार ये चिकने मुंडे लोग आते हैं, ये आकर के 2-3 लोग, सिर्फ 2-3, अरे मैं कह रहा ना हजारों भी होते। लेकिन आपका फर्ज ये बनता है कि अगर एक अजीम नात खां, एक हाफिज कुरान या एक आलिम दीन या एक नाते नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुनगुनाने वाले पर या कोई सादा मुसलमानी क्यों ना हो, उसके ऊपर अगर हमला हो रहा ना, 1000 करने आए, तो आप अपनी जान की बाजी लगा करके उसकी हिफाजत करते, अल्लाह बदले में दोनों जहान में आपकी इज्जतों में इजाफा अता फरमा देता। लेकिन आपको तो चूंकि जलील होना है ना, आप तो सिर्फ झूठी इज्जत के पीछे भाग रहे, झूठी इज्जत के पीछे। अपनी सेहत को बचाना है, ये सेहत एक दिन चली जाएगी हजरत, ठीक है ना। ये जो चेहरे का निखार है ना, आपको लग रहा है कि अगर मैं आगे जाऊंगा तो चाटा मेरे ना पड़ जाए, या मेरे दाढ़ी पर कोई खींच ना दे तो मुझे खून ना निकल जाए, चोट ना आ जाए, जख्मी ना हो जाऊं, ये जो आप परवाह कर रहे हैं ना, एक दिन ये सब चला जाएगा, रह जाएगा आपका ईमान। तो ईमान का तकाजा तो यही था कि अगर इतने बड़े अजीम नात खां पर या एक मुसलमान पर हमला किया जा रहा हो तो आपको आगे आना चाहिए था और हमलावरों से ये कहना चाहिए था कि पहले बात बताओ,
اور اگر پھر بھی وہ باز نہ آتے نا تو اتنے لات جوتے برساتے ان میں کہ ان کی عقل ٹھکانے آ جاتی، اور وہ بھاگ بھی گئے حملہ کر کے، یہ دیکھے۔ لیکن اس عظیم نعت خواں کی ایک ادا نے نا ساری دنیا کے مسلمانوں کو ایک بار پھر سے اپنا دیوانہ بنا لیا ہے۔ شاعر اسلام اسد اقبال صاحب پر وہ لوگ حملہ کرتے گئے، کار کے اندر اسد اقبال صاحب بیٹھے رہے، نہ انہوں نے کوئی گالی دی، کلام نبی گنگنانے والے بھائی، اسد اقبال صاحب نے کوئی بھی گالی نہیں دی، نہ ان لوگوں پر لات چلائی، نہ غصہ چلایا، بلکہ صرف وہ اپنی عزت بچاتے رہے۔ اور وہ بندہ جو کہہ رہا تھا نا باہر آ جائیں، ارے بھائی جب وہ اندر تھے، جب تو تم نے بچایا نہیں، اگر وہ باہر آ جاتے نا تو پھر بہت برا حال ہوتا نا۔ تو وہ اپنی عزت کی حفاظت کر رہے، تو انہیں پتا تھا کہ اس دور کا مسلمان کیسا ہے۔ تو اس لیے میرے بھائی میں پھر ایک بڑا پیغام دوں گا کہ یہ جو پیغام ہے نا، یہ جو پیغام جو پہنچا ہے اس ویڈیو کے ذریعے سے، اس نے پوری دنیا میں شرمسار کر دیا ہے۔ تو اگر واقعیتاً آپ اس بات پر شرمسار ہیں اور اپنی شرمندگی کا اظہار کرنا چاہتے ہیں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہاں ایسے آگے کبھی کوئی حرکت نہ ہو، تو میرے بھائی اس پر اپنی رائے رکھیے، کمنٹ میں اپنی رائے بتائیں، چونکہ یہ بہت بڑی غلطی ہوئی ہے میرے بھائی مسلمانوں سے کہ ان کی حفاظت نہیں کی۔ پہلے تو جس کے یہاں پروگرام ہونا، اگر کسی عالم دین کو آپ نے بلایا تو کم سے کم آپ 12 لوگوں کی ٹولی جایا کریں ان کو لینے کے لیے۔ ارے ہزاروں نہیں جا سکتے مت جاؤ، کروڑوں نہیں جا سکتے مت جاؤ، 12 لوگ جاؤ، 12 لوگ ان کو درمیان میں لے کر کے، ایک عالم دین کو، ایک شاعر اسلام کو، ایک نعت خواں کو لے کر کے آئیے۔ ایک ایک قدم پر اللہ آپ کو ثواب اور رحمتیں عطا فرمائے گا، چونکہ آپ ایک اللہ والے کی محبت میں آئے ہیں نا، نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت میں آئے ہیں، وہ نبی کے ذکر کو سنانے جا رہا ہے، وہ نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی نعتیں گنگنانے جا رہا ہے۔ تو اگر ایسے بندے کی حفاظت کے لیے آپ کھڑے ہو جائیں گے نا، وہ کوئی بھی ہو، چاہے وہ عالم دین ہو یا حافظ قرآن ہو یا ایک نعت خواں ہو یا شاعر اسلام ہو، اگر وہ پرہیزگار ہیں، شاعر اسلام ہیں، تو ایسی حالت میں آپ ان کی حفاظت کریے، اللہ دونوں جہان میں آپ کی حفاظت فرمائے گا۔ اور لوگوں تک یہ پیغام کو پہنچائیں کہ شاعر اسلام اسد اقبال پر جو یہ گھٹنا ہوئی ہے نا، جو یہ حملہ ہوا ہے، ہم اس کی مذمت کرتے ہیں، اس لیے کہ ایک عظیم نعت خواں پر حملہ کرنے میں لوگوں نے بالکل سوچا بھی نہیں۔ دوستوں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور مانگ کریں کہ جن لوگوں نے اسد اقبال شاعر اسلام مشہور و معروف نعت خواں پر حملہ کیا ہے، انہیں کڑی سے کڑی سزا ملنی چاہیے اور انہیں ہرگز معاف نہ کیا جائے، تاکہ اور لوگ جو عظیم نعت خواہوں پر، حافظ قرآن پر اور عالم دین پر بنا سوچے سمجھے حملہ کر دیتے نا کہ کچھ ہونے والا نہیں ہے، تو ان کو بھی اس بات سے تھوڑی نصیحت ملے، وہ بھی آگاہ ہو جائیں کہ حافظ قرآن اور عالم دین پر حملہ کرنے کا انجام کیا ہوتا ہے۔ دوستو اگر آپ کو واقعیتاً نعت نبی اور نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت ہے نا، تو ذرا سی محبت کا پیغام ضرور دیں، تاکہ جن لوگوں نے ایسی حرکت کی اور کروائی ہے نا، ان کے چہرے ساری دنیا کے سامنے ذلیل و خوار ہو جائیں اور وہ معافی مانگنے پر مجبور ہو جائیں، اور اگر معافی نہیں مانگتے تو اللہ دونوں جہان میں ان کو ذلیل و خوار کرے، برباد کرے، چونکہ انہوں نے نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی شان میں نعتیں لکھنے والے، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف لوگوں کو سنانے والے پر حملہ کر کے ساری دنیا میں اپنے آپ کو ویسے ہی ذلیل و خوار کر لیا ہے۔ دوستوں اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور پیغام دیں کہ الحمدللہ آج بھی مسلمان گائیکاروں سے نہیں بلکہ نعت خواہوں سے پیار کرتا ہے، آج بھی مسلمان گانے کی نہیں بلکہ نعت نبی کی عزت کرتا ہے، اور آج بھی مسلمان نعت خواہوں کو، نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف بیان کرنے والوں کو اپنے سروں کا تاج سمجھتا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ویڈیو کو شیئر ضرور کر دیجیے۔